अस्सलाम वालेकुम। तमाम तलबा को आज जो पेपर बताने जा रहा हूँ वो आपको बेहतरीन नंबर देगा, और अगर आप चाहते हैं कि आप उर्दू में बेहतरीन नंबर हासिल करें तो ये वो 3 सवालात हैं जिनसे आपके उर्दू में 90% से ज़्यादा नंबर भी आ सकते हैं। और इनको हल करने का तरीक़ाकार अगर हम देखें तो सबसे पहले हम सवाल नंबर 6 की तरफ आते हैं। हमें कम से कम ये पता होना चाहिए कि सवाल नंबर 6 एक वो सवाल है जिसमें या का ऑप्शन मौजूद है आपके पास। आप मुकालमा नवीसी में मुकालमा कर सकते हैं या फिर रुदात कर सकते हैं। मुकालमा असल में 2 या 2 से ज़्यादा अफराद के दरमियान होता है, और उमूमी तौर पर जो मुकालमे पूछे जाते हैं वो मुख्तलिफ टॉपिक्स पे होते हैं, जैसा कि दहशत गर्दी के मौजू पे 2 दोस्तों के दरमियान मुकालमा, या हम ये कह सकते हैं रोज़ अफजू महंगाई के हवाले से 2 दोस्तों के दरमियान मुकालमा, या 2 अफराद के दरमियान मुकालमा, या फिर बीमारी के हवाले से डॉक्टर और मरीज़ के दरमियान मुकालमा। तो बात यह है कि मुकालमा जो है वो एक आसान हल है हमारे पास। अब मुकालमे में जो चीज़ें देखी जाती हैं वो मैं आपको बताता हूँ। मुकालमे जो बुनियादी चीज़ है मुकालमा नवीसी में, उसमें सबसे पहले मंजरनामा होता है, जो महज आपने लिखना है 2 सतूर का, ठीक है। यानी मंजरनामा ज़रूरी है कि आप मुकालमा किस जगह पे कर रहे हैं। उसके बाद आप या फिर रवायती अंदाज से अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम, यानी एक शख्स आ रहा है बाहर से और वो आके दूसरे शख्स को सलाम वालेकुम कहता है तस्लीम और रज़ा के बाद आप, ठीक है। आपने यानी आदाब व तस्लीमात के बाद आपने जब मुकालमे का आगाज़ करना है तो ये याद रखना है कि मुकालमा आपका 20 मिनट में, यानी हर 10 नंबर का सवाल 20 मिनट में करना है। तो आपका मुकालमा तकरीबन 20 से 22 मिनट में जो आपके पास टाइम होगा वो आपके पास 25 से 30 दोनों जो अफराद हैं उनके मुकालमे होने चाहिए। और ये मुकालमे इतने तवील भी ना हो, क्योंकि आप कहेंगे 25 से 30 मुकालमे कैसे होंगे। तो शुरू का जो मुकालमा है, जैसे आदाब व तस्लीमात में अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम, ये 2 मुकालमे 2 अफराद के हो गए, एक ने सलाम किया और एक ने जवाब दिया, ठीक है। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता इसकी तवानत बढ़ती जाएगी। कुछ ऐसे मुकालमे हैं जिसमें आप जवाब देते हुए 3 सतूर तक जा सकते हैं, यानी 3 लाइन्स लिख सकते हैं, और कुछ मुकालमे ऐसे भी हैं जिसमें हाँ और ना में जवाब होता है। तो इस तरह मिल मिला के जो मुकालमा होगा वो 25 से 30 जो है वो मुकालमों के दरमियान दोनों अफराद की गुफ्तगू होगी। अच्छा जी, जो मुकालमे में हम बातें देखी जाती हैं जिससे नंबर कट सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। मुख्तलिफ अलामतें हैं, जैसे खत्मा यानी फुल स्टॉप की अलामत है, या हम कह सकते हैं जैसे कोसैन की अलामत है, ठीक है, ब्रैकेट की अलामत है। इन चीज़ों का ख्याल रखना है आपने। और दूसरी बात, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम, सबसे पहले यही गलतियाँ अमूमी तौर पर बच्चे करते हैं। जैसे अस्सलाम वालेकुम एक किरदार कह रहा है तो इसमें याद रखिएगा यहाँ पे पेश आती है अस्सलामु अलैकुम में, ठीक है जी। तो यहाँ पे जो है वाव नहीं आता और आगे अलामत निदाइया, इसी तरह वा अलैकुम अस्सलाम, ठीक है। इसमें भी ये गलती अक्सर करते हैं, अलिफ लगा देते हैं और यहाँ भी वाव लगा देते हैं, जबकि यहाँ पेश होती है अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। और यहाँ पे जो लाम होती है ये साइलेंट, ठीक है। यहाँ पे उम्मीद तौर पर बच्चे ये लगाते ही नहीं, अस्सलाम वालेकुम कह देते हैं, तो पहले शुरू से ही गलती उनकी जो है वो उसका आगाज हो जाता है। अच्छा, इसके बाद जब अल्लाह हाफिज कहते हैं तो वो भी इख्तिताम पे आप अल्लाह हाफिज जब कहते हैं तो वहाँ पे भी इस बात का ख्याल रखिए कि अलामत नदाइया, तो अल्लाह हाफिज, या फिर आप वो मुकालमा ख़त्म करते हुए वो दोनों जो है वो अपनी अपनी जो है वो मंजिल की जानिब गामज़न हो गए, ठीक है, अपनी अपनी राह को चल दी, या आखिर में एहततामी जुमला इसका कहना बहुत ज़रूरी होता है। तो मुकालमे में ये बुनियादी चीज़ें थी। मुकालमे और रुदात में कौन सी चीज़ को तरजीह दी जाए? बिल्कुल आसान सा आपके पास इस मसले का हल है कि आप मुकालमा रोज़मर्रा में हर किसी से करते हैं, और आसानी है इसमें कि आप किसी से भी बात, कोई भी बात आप कर सकते हैं, और मुकालमा आम फहम सादा अंदाज से नहायत ही जैसे कि एक रोज़मर्रा की गुफ्तगू होती है उस अंदाज से किया जा सकता है। अगर हम रुदात की तरफ आए, रुदात में यह है कि रुदात के जो टॉपिक हैं ये भी 10 नंबर का सवाल है, ये भी 10 नंबर का है, लेकिन या का ऑप्शन है या मुकालमा तहरीर करें या रुदात तहरीर करें। तो मुकालमा में आपको प्रेफर करूंगा, ये तरजीह दूंगा कि आप मुकालमा कर लें, क्योंकि ये रोज़मर्रा में हम करते रहते हैं, एक दूसरे से मुकालमा, कहीं भी बैठे हुए हम मुकालमा करते हैं, तो वो आसान होता है, कदरे आसान है वो। जबकि रुदात अगर हम देखें तो रुदात क्या है जी? रुदात तकरीबात जो आंखों देखा हाल होता है उसी तरह की मिलती जुलती ये बात है। यानी एक रिपोर्ट जैसे आप लिखते हैं, ठीक है, एक जैसे कि एक केस आप किसी को देते हैं,
ایک کیس آپ دیں گے جب کسی کو تو اس میں آپ وہ ساری کی ساری رپورٹ بنائیں گے اس کیس کی، وہ جو وکیل ہوتا ہے آپ کو وہ کیس کی رپورٹ بناتا ہے. اسی طرح آپ نے جو روداد ہے، جب آپ روداد لکھتے ہیں تو آپ احوال لکھتے ہیں شروع میں کہ ہر سال کی طرح، کیونکہ تقریبات کی ہوتی ہیں رودادیں زیادہ. آپ دیکھیں گے کہ علامہ اقبال یوم اقبال کے موضوع پر کالج میں ہونے والی تقریب کی روداد، اسی طرح سیرت نبوی کانفرنس کی روداد، اسی طرح کالج میں ہونے والے کھیلوں کے مقابلے کی، فٹ بال میچ کی ہے، کرکٹ میچ کی ہے، کوئی اور میچ بیڈمنٹن وغیرہ ہے تو اس کی روداد بیان کیجیے. تو آپ کہیں گے اس میں ایک آپ اس کا ابتدائیہ بناتے ہوئے کہیں گے کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی ہمارے کالج میں جو ہے وہ یوم اقبال کے حوالے سے ایک تقریب کا آغاز کیا گیا، یا سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. یہ ایک پورا آپ بیانیہ بنائیں گے. اس کے بعد یعنی کہ پہلا جو اس کے 3 ہوتے ہیں حصے، اگر ہم روداد کے کہیں، ایک ابتدائی حصہ آپ بیان کرتے ہیں اس میں کہ جو ہے ہر سال کی طرح اس سال ایک بیانیہ بناتے ہیں. اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہمارے کالج میں بہت سے بچوں نے، جیسا کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ سال اول کے سال دوم کے بچوں کی ٹیمیں بنائی گئیں، اساتذہ نے ان بچوں کو جمع کیا. 2 دن کے بعد باقاعدہ اس کا آغاز ہوا. صبح 9 بجے میں کالج کی اس حال میں پہنچا جہاں پہ وہ تقریب ہو رہی تھی. یعنی یہ سارا منظر آپ کھینچیں گے. پھر وہ اگر مشاعرہ ہے، مشاعرہ ہو رہا ہے کالج کے اندر یوم اقبال کے حوالے سے، ٹھیک ہے، تو اس مشاعرے میں آپ شعر بھی کہیں گے. اسٹیج سیکرٹری بھی آئے گا، اسٹیج سیکرٹری بھی جیسے اشعار کہتا ہے اسٹیج پہ آ کے پھر نعت حمد یعنی تلاوت کلام پاک، حمد یا نعت، ٹھیک ہے، ان دونوں میں سے کوئی چیز ہم لکھتے ہیں. تو اسی طرح ہم ایک تقریب کا آغاز اس طرح اللہ کے ببرکت نام سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جیسے ہدیہ عقیدت پیش کرتے ہیں تو اس سے آغاز ہم کریں گے. اور پھر اس کے بعد تقریب میں جو ایونٹس ہوئے ہیں، مثال کے طور پر باہر سے مہمان آئے ہیں، بچے اس تقریب میں مباحثہ کر رہے ہیں، شاعری کر رہے ہیں، تو ایک ایک کر کے ان کا بتائیں گے بھی. اور اس میں جو آگے سے جو بیٹھنے والے وہاں اس تقریب میں جو مہمان ہوں گے ان کے جو تاثرات ہیں، اگر وہ اشش کر رہے ہیں، واہ واہ کر رہے ہیں، تو ہم لکھیں گے کہ کس جو ہے وہ وہاں پہ کون سا ایسا آدمی تھا کہ جس کے آنے پر، یا کون سا ایسا مہمان تھا، کون سا ایسا وہاں پہ نعت گو تھا، کون سا ایسا مقرر تھا جس کے الفاظ پر انہوں نے کہا واہ واہ، یا انہوں نے کہا کہ سبحان اللہ، جزاک اللہ، ماشاء اللہ. تو یہ کہتے ہوئے ہم جب تقریب کو وائنڈ اپ کریں گے، آخر میں ہم جو مہمان خصوصی ہوتا ہے اور ادارے کا پرنسپل ہوتا ہے اس کے الفاظ بھی ہم تحریر کرتے ہیں. یعنی اس کے 3 حصے ہیں. پہلے حصے میں ہم روداد کو بیان کرتے ہیں کہ کس جگہ پہ ہو رہی ہے اور کس طرح اس کا اہتمام کیا گیا. دوسرے حصے میں پوری جو جتنی بھی اس کے اندر جو ہم کہہ سکتے ہیں تقریب ہے، اس تقریب کی رپورٹ پوری کی پوری بنا دیتے ہیں. پھر اس رپورٹ کے آخر میں جو اساتذہ کرام کے، مہمان خصوصی یا پھر پرنسپل صاحب کے الفاظ ہوتے ہیں وہ منجھے ہوئے اور مخصوص اور بہترین انداز کے الفاظ ہمیں تحریر کرنے ہوتے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ روداد، کیونکہ آپشن ہے ہمارے پاس یا کا، تھوڑی سی مکالمے سے زیادہ ٹیکنیکل ہوتی ہے اور اس میں ٹیکنیکس کا خیال رکھا جاتا ہے. رکھنا تو مکالمے میں پڑتا ہے، لیکن اس میں یہ ہے کہ اس کو روایتی انداز سے نہیں لکھنا پڑتا بلکہ غیر روایتی انداز سے لکھنا پڑتا ہے، جبکہ روداد میں روایتی انداز اپنانا پڑتا ہے اور اس کو روایت کو برقرار رکھنا، وگرنہ آپ کے نمبر نہیں آتے. تو سوال نمبر 6 سے ہم آگے بڑھتے ہیں ایک ایسے سوال کی طرف جو آپ کو 9